नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। नाजरीन, कुछ रोज़ कबल अमेरिका की जो कांग्रेस है, लोअर हाउस ऑफ पार्लियामेंट, उसकी एक कमेटी का एक इजलास हुआ था और उसमें उन्होंने ये रेजोल्यूशन पास किया था कि भारत को नाटो प्लस में शामिल होने की दावत दी जाए। अब जनाब, ये तो उनका अपना ख्याल है, हो सकता है, क्योंकि चीन जो है ये इंडो पैसिफिक रीजन का एक किस्म का बुली बन गया है, दादागिर बन गया है, सबको आंखें दिखाता रहा है। साउथ चाइना सी में भी कोई भी जजीरा हो तो उसके ऊपर कब्जा कर लेता है। ताइवान को हमेशा जो है धमकियां देता रहता है कि कभी भी तुम्हारे ऊपर हमला कर देंगे। उसकी फ़िज़ाई हुदूद की खिलाफ वर्जी करते हैं चीन के जहाज। और भारत के लिए तो एक तो हमारा 1962 का भी दर्दनाक एक्सपीरियंस है, जिसमें उसने लद्दाख पे हमला किया था और अक्साई चीन का इलाका अब भी जो भारत का है वो चीन के कब्ज़े में है। उसके बाद फिर 2020 में जब भी नया नया कोरोना शुरू हुआ तो उन दिनों में भी उन्होंने जारहाना हरकत करने की कोशिश की थी, लेकिन भारतीय फौजों ने उनकी पेशकदमी को रोक दिया था और उसके नतीजे में फिर वो गलवान वैली में एक हैंड टू हैंड कम्बैट हुआ था चीनी और भारतीय सिपाहियों का, जिसके नतीजे में भारत के तकरीबन 20 सिपाही शहीद हो गए थे। और चीन वाले तो खैर अपनी कोई चीज़ भी नहीं बताते, लेकिन बाद में ऐसा पता चला था कि उनके 100 आदमी हलाक हो गए थे। खैर, तो हम अर्ज़ कर रहे थे कि अमेरिका की कांग्रेशनल कमेटी ने ये सिफारिश दी है कि भारत को नाटो प्लस का मेंबर बनाया जाए। अब नाटो क्या है? ये एक मिलिट्री अलायंस है, मिलिट्री एग्रीमेंट है। 31 मेंबर मुल्क हैं इसके और उसमें ज़्यादातर जो है ना वेस्टर्न यूरोप और अमेरिका है। और इनमें ऐसा है कि एक मुल्क के ऊपर का अगर हमला हो जाए तो सारे मुल्क मिलकर उसका दिफा करते हैं। तो शायद ये सोचकर कि भाई चीन की जारहाना अज़ाइम हैं हिंदुस्तान के तरफ, इसीलिए उन्होंने हिंदुस्तान को इसकी ऑफ़र की है अमेरिका ने। लेकिन जनाब, वैसे भी हम अर्ज़ करें कि किसी भी मुल्क को अगर वो अपना दिफा दूसरों के ऊपर इन्हिसार करेगा तो फिर वो कर चुका। हमेशा किसी को भी अगर अपना दिफा करना है तो अपने ऊपर ही डिपेंड करना है, और ये भारत बखूबी समझ चुका है और चीन को भी बखूबी समझा चुका है। और वैसे भी जो है भारत जो है कभी भी किसी भी मिलिट्री अलायंस का मेंबर नहीं रहा है। ये आपको तो मालूम होगा कि भारत के जवाहरलाल नेहरू ने यूगोस्लाविया के सदर टीटो और मिस्र के सदर जमाल अब्दुल नासिर इनके साथ मिलकर इन्होंने नॉन अलाइंड मूवमेंट, गैर जानिबदार मुल्कों की तहरीक कायम की थी। तो ये तो फाउंडिंग फादर था भारत उसका। तो भारत वैसे भी कभी भी किसी भी मिलिट्री अलायंस का मेंबर नहीं रहा। अभी क्या हुआ है कि जनाब मोदी, हिंदुस्तान का जो वज़ीर आज़म है, उसको जाना है 22 जून को अमेरिका, और ज़ाहिर है उसके लिए पहले से मैदान तैयार किया जाता है कि किस किस्म की बातचीत होगी, किस किस्म के मुआहदे होंगे, किस किस्म के एग्रीमेंट होंगे। तो इस सिलसिले में शायद वो इसका बुनियाद बनाना चाहते थे कि हम हिंदुस्तान को ये मशवरा देंगे कि आप हमारे साथ इस नाटो प्लस। अच्छा, हिंदुस्तान वैसे नॉर्थ अटलांटिक से तो ताल्लुक़ नहीं रखता, तो हिंदुस्तान अगर उसका मेंबर बने तो वो नाटो प्लस में शामिल होगा। और नाटो प्लस क्या है जनाब, कि नाटो के जो 31 मेंबरान हैं मुल्क, उनके साथ 5 मुल्क हैं जो नॉर्थ अटलांटिक से ताल्लुक़ नहीं रखते लेकिन इस ऑर्गेनाइजेशन में हैं,
اور اس میں آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، جاپان اور ساؤتھ کوریا اور اسرائیل، یہ 5 ملک آ جاتے ہیں. تو وہ اس کو NATO+5 کو NATO+6 کرنا چاہتے ہیں. لیکن ابھی اس معاملے میں کسی بھی قسم کی غلط فہمی کا اندیشہ نہ رہے. اسی لیے بھارت کے وزیر خارجہ جناب ایس جے شنکر نے ایک پریس میٹ میں یہ بات صاف کر دی، اور اس نے صاف صاف کہہ دیا کہ وی آر ناٹ میڈ فار ٹو بی ممبر آف ناٹو، اور NATO template is not for India. It seems almost like that's the only sort of template with which, or only viewpoint with which they look at the world. The reality is that is not a template that applies to India. تو جناب ایس جے شنکر نے بھارت کے وزیر اعظم کے نکلنے سے پہلے اس بات کا خلاصہ کر دیا. کیا ہے کہ ایکسپیکٹیشنز اگر زیادہ ہوں اور کوئی بھی آدمی یا کوئی بھی چیز اس کی ایکسپیکٹیشنز پہ کھرا نہ اترے تو پھر جو ہے نا ڈس اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے، اور اس سے دوری بڑھتی ہے اور برا ماحول پیدا ہو جاتا ہے. اب اگر امریکہ یہ سوچتا ہے کہ بھارت ہمارے کہنے پر NATO+ کا ممبر بن جائے گا تو یہ اس کی خام خیالی ہے. اور مودی کے یہاں سے نکلنے سے پہلے ہی جناب ایس جے شنکر نے یہ بات صاف کر دی کہ آپ ہم سے اس طرح کی کوئی امید نہیں رکھیں. روایتی طور پر بھی بھارت کبھی بھی کسی ملٹری الائنس کا ممبر نہیں رہا، باوجود اس کے کہ پاکستان نے 4 مرتبہ ہندوستان کے اوپر حملہ کیا، 1 مرتبہ چین نے حملہ کیا ہے، لیکن ہم کبھی بھی نہیں رہے. اس کے مقابلے میں پاکستان شروع سے کسی نہ کسی کا خاص طور پر تو وہ امریکہ بلاک میں ہی رہا ہے، اور امریکہ کے لیے انہوں نے تو اپنے بیسز بھی دیے، اور امریکہ کے لیے انہوں نے طالبان بھی بنائے، امریکہ کے لیے انہوں نے سوویت یونین سے مقابلہ بھی کیا اور جہاد مجاہد بنائے. تو پاکستان جو ہے نا وہ تو سیٹوں کا ساؤتھ ایسٹ ایشیا ٹریٹی آرگنائزیشن تھا 50s میں، اور سینٹو کا سینٹرل ٹریٹی جو بغداد ایکٹ بھی کہتے تھے، جسے بغداد پیکٹ اس کا ممبر رہا ہے پاکستان. تو پاکستان ٹریڈیشنلی امریکہ کے بلاک میں رہا ہے، جبکہ ہندوستان کسی بھی بلاک میں نہیں رہا. یہ الگ بات ہے کہ ہندوستان کا سوویت یونین کے ساتھ اچھے تعلقات رہے ہیں ہمیشہ سے، اور سوویت یونین جو دوستی ہے اٹ ہیز وتھسٹوڈ دی ٹیسٹ آف ٹائم. 1971 میں انہوں نے جو بھارت کی مدد کی تھی وہ بھارت کسی بھی طرح نہیں بھلا سکتا. اسی لیے تو پچھلے سال جب 24 فروری 22 کو روس نے یوکرین پہ حملہ کیا، اور اس کے بعد کتنی UN میں اقوام متحدہ میں قراردادیں پیش کی گئیں جس میں روس کی مذمت کی جانی تھی، تو ہندوستان ہمیشہ جو ہے اس کی مخالفت تو خیر کھلم کھلا نہیں کرتا، لیکن اپنے آپ کو غیر حاضر یا ایبسینٹ دکھاتا ہے. تو اس طرح وہ نہیں چاہتا، باوجود اس کے کہ بھارت کے وزیر اعظم مودی نے پچھلے سال جب SCO کی میٹنگ ہوئی تھی سمرقند میں ستمبر 22 میں، تو اس وقت بھارت کے وزیر اعظم مودی نے صدر پوتین کو، روس کے صدر پوتین کو صاف صاف بتا دیا تھا کہ جناب یہ وقت جنگوں کا نہیں ہے. ایکسلنسی میں جانتا ہوں کہ آج کا یوگ یدھ کا ہے نہیں، اور ہم نے فون پر بھی کئی بار آپ سے اس وشے میں بات کی ہے کہ ڈیموکریسی اور ڈپلومیسی اور ڈائیلاگ یہ ساری باتیں ایسی ہیں کہ جو دنیا کو ایک اسپرش کرتی ہیں. آنے والے دنوں میں شانتی کے راستے پر ہم کیسے بڑھ سکیں اس کے وشے میں ضرور آج ہمیں چرچا کرنے کا موقع ملے گا. لیکن اب ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اگر وہ جنگ پر بضد ہیں تو یہ ان کی مرضی ہے، لیکن ہم دوسروں کی جنگیں تو نہیں لڑ سکتے نا. امریکہ کی سرحد جو ہے وہ تو چین سے ملتی نہیں ہے. وہ کیا سمجھتا ہے کہ دشمن کا دشمن دوست ہوتا ہے، اور چین امریکہ کا دشمن ہے تو چین کا دشمن ہندوستان تو وہ اس کا دوست بن جائے. ہم اس کے دوست بننے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہم امریکہ کی جنگ
हम अपनी सरहद पर क्यों लड़ते? वैसे भी अमेरिका के सरहद नहीं मिलती चीन से, तो अगर जंग कभी भी हुई खुदा न खास्ता तो वो कहाँ पर होगी? या तो ताइवान की सरहद में होगी, और जो ताइवान स्ट्रेट्स है वहाँ पर होगी, या फिर लद्दाख में होगी। तो हम क्यों भाई दूसरों की जंगें लड़ें? लेकिन अगर खुदा न खास्ता चीन ने हिंदुस्तान के ऊपर हमला कर दिया तो शुक्र है खुदा का, हिंदुस्तान अभी इस पोजीशन में है कि अपना दिफा खुद कर सके। उसको किसी की भी जो क्रचिस की जो है ना बैसाखियों की कोई ज़रूरत नहीं है। और अगर ऐसा मौका आया तो हम इंशाल्लाह ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। इन अल्फाज के साथ मैं आज का प्रोग्राम ख़त्म करने की आपसे इजाज़त चाहता हूँ, लेकिन विदाई लेने से पहले आपसे एक मरतबा फिर मेरी दरख्वास्त है कि जिस किसी साहब या साहबा ने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अगर आए कर हम इसको जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें और घंटी का बटन दबाना न भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।